रब्बि इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। इन्नल्लाह ला यस्तहयी अन यضرब यस्तहयी अन यضرब इन्नल्लाह ला यस्तहयी अन यضرब मसलन मा बऊदह أن يضرب مثلا ما بعوضة مثلا ثا नरमी से, इस तरह से ज़ाल, इसी तरह से सा, इसमें सीन की आवाज़ नहीं आनी चाहिए। مثلا ما بعوضة فما فوقها مثلا ما بعوضة فما فوقها مثلا ما بعوضة فما فوقها देखिए مثلا ما फिर से पढ़ें। इन्नल्लाह ला यस्तहयी अन यضرब मसलन मा बऊदह مثلا ما بعوضة فما فوقها فوق ऊंची आवाज से فوقها فأما الذين آمنوا فيعلمون أنه الحق من ربهم فأما الذين آمنوا فيعلمون آمنوا नू सही पढ़ा है मैंने। नून गुन्ना की आवाज़ नहीं आएगी, ठीक है। जो उर्दू में एक नून गुन्ना होता है ना, क्यों मेरे से, वो वाली आवाज़ नहीं आएगी। فأما الذين آمنوا فيعلمون أنه الحق من ربهم
الحق من ربهم أنه الحق من ربهم أنه الحق حق أنه الحق من ربهم وأما الذين كفروا فيقولون ماذا أراد الله وأما الذين كفروا فيقولون ماذا أراد الله بهذا مثلا وأما الذين كفروا فيقولون ماذا أراد الله بهذا مثلا فيقولون या के ऊपर सिर्फ जबर है, इसको लंबा नहीं यक़ूलूना नहीं पढ़ेंगे, यक़ूलूना फयक़ूलूना फयक़ूलूना माज़ा अराद अल्लाहु अराद अल्लाहु इस हमजा को वाज़ेह करें माज़ा अराद अल्लाहु अराद अल्लाहु अराद अल्लाहु बिहाज़ा मसला मसला بهذا مثلا وأما الذين كفروا فيقولون ماذا أراد الله بهذا مثلا फिर से يضل به كثيرا يضل به كثيرا ويهدي به كثيرا يضل به كثيرا ويهدي به كثيرا युदिल्लु लाम पे जो पेश है इसको इसमें लो की साउंड नहीं आनी चाहिए, लू। और वयहदी इसको यहदी यूं नहीं पढ़ना, ठीक है, यहदी वयहदी बिही कसीरा युदिल्लु बिही कसीरा वयहदी बिही कसीरा वयहदी दाल के आगे या नजर आ रहा है, इसको भी पढ़ेंगे, ठीक है, यहदी यूं नहीं, यहदी। फिर से वयहदी वमा युदिल्लु
وما يضل به إلا الفاسقين युदिल्लु युदिल्लु नहीं है यू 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 वमा युदिल्लु बिही इल्ला الفاسقين फिर से फासिकीन इल्ला الفاسقين وما يضل به إلا الفاسقين إلا الفاسقين إلا الفاسقين फासी सी सी फिर से इल्लल फिर से वमा युदिल्लु लाम को के ऊपर सिर्फ पेश है ना, इसको भी लंबा नहीं खींचेंगे। युदिल्लु यूं नहीं पढ़ना, युदिल्लु इसको मार्क कर लें। फिर से वमा الذين ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه الذين ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه من بعد ميثاقه الذين ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه फिर से ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل ويقطعون ما أمر الله ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل
يوصل أن يوصل ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل फिर से أن يوصل ويفسدون في الأرض ويفسدون في الأرض أولئك هم الخاسرون أولئك هم الخاسرون خاسرون هم الخاسرون أولئك هم الخاسرون خاسرون كيف تكفرون بالله وكنتم أمواتا فأحياكم كيف تكفرون بالله وكنتم أمواتا فأحياكم फिर से كيف تكفرون بالله وكنتم أمواتا فأحياكم بالله इसको बिल्लाही बहुत ज्यादा लंबा नहीं खींचेंगे كيف تكفرون بالله وكنتم أمواتا فأحياكم كيف تكفرون بالله وكنتم أمواتا فأحياكم تكفرون رو تكفرون بالله كيف تكفرون بالله وكنتم أمواتا فأحياكم كيف تكفرون بالله وكنتم أمواتا فأحياكم أمواتا فأحياكم أمواتا فأحياكم फिर से كيف تكفرون بالله وكنتم أمواتا فأحياكم ثم يميتكم ثم يحييكم ثم إليه ترجعون ثم يميتكم ثم يحييكم يحييكم ثم يميتكم ثم يحييكم ثم إليه ترجعون ثم
إليه ترجعون ثم يميتكم ثم يحييكم ثم إليه ترجعون يحييكم يحييكم यहाँ पे क्या है पेश ठीक है साउंड कैसी होगी यू के यो ठीक है फिर से पढ़ें सुम्मा सब पढ़ें هو الذي خلق لكم ما في الأرض جميعا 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 ثم استوى إلى السماء فسواهن سبع سماوات ثم استوى إلى السماء فسواهن سبع سماوات فسواهن فسواهن سبع سماوات ثم استوى إلى السماء فسواهن سبع سماوات فسواهن मुश्किल लफ्ज़ है फिर सही से पढ़ें फिर से ثم ثم استوى إلى السماء فسواهن ثم استوى إلى السماء فسواهن سبع سماوات سماوات
समावात नहीं, समावात। मा और वा एक जितना पढ़ेंगे, ठीक है। समावात। ثم استوى إلى السماء فسواهن سبع سماوات सबआ, इसको सबआ लंबा नहीं करेंगे, ठीक है, क्योंकि आइन पे से जबर है ना, जबर जेर पेश को लंबा नहीं करते। सबआ मार्क कर लें। वहुव बिकुल्लि शैइन अलीम, वहुव बिकुल्लि शैइन अलीम, वहुव बिकुल्लि शैइन अलीम, शैइन अलीम, शैइन अलीम, अलीम। देखें शैइन, हमजा है पहले, फिर अगला हर्फ क्या है? अलीम, आइन। तो इनको मिक्सअप नहीं करना, शैइन अलीम नहीं पढ़ना, शैइन अलीम। आराम आराम से पढ़ेंगे तो सही पढ़ा जाएगा। इसको मार्क कर लें बेशक। सुब्हानकल्लाहुम्मा व बिहम्दिका नशहदु अन ला इलाहा इल्ला अंता नस्तगफिरुका व नतूबु इलैक। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।